मोहम्मद इदरीस साहब नात सुनते भी अच्छा है और तो माशाअल्लाह कहते भी अच्छा है। सभी की खास तवज्जो चाहूंगा। और इससे पहले कि मैं सुनाऊं गुनगुनाऊं, सिर्फ आपका मूड बनाने के लिए, क्योंकि जब आप सुनेंगे तो आपका सुनने का मूड बनेगा। क्या बात। और फिर सबको पता चलेगा कि ये सुनने वालों का जलसा नहीं हो रहा है, ये सुन्नत वालों का जलसा हो रहा है। बस वही कुछ अपना मूड बनाने के लिए, कुछ आपका मूड बनाने के लिए 2-3 शेर नाते पाक के। इससे पहले कि मैं सुनाऊं गुनगुनाऊं, आइए पूरी मोहब्बत के साथ, पूरी वफादारी के साथ, मुकम्मल जिम्मेदारी के साथ, और प्रेम नगर का माहौल देख के कहा जाए तो पूरी ईमानदारी के साथ नबी और आले नबी की बारगाह में झूम झूम के दुरूद पाक पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना जद्दिल हसनी वल हुसैन व अला सय्यिदिना जद्दिल हसनी वल हुसैन सलातुम व सलामुन अलैका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तवज्जो चाहूंगा, देखिएगा आपकी बड़ी फेवरेट है और इनकी ख्वाहिश है। तैयार है ना आप लोग? ये नाते पाक मैंने असल में बरतानिया के सफर में कही थी, जब पाकिस्तानी नात खानों के बीच में ये पहला और इकलौता भारतीय मैं था। अब मैं अपने रिदम में पढ़ रहा था, वो अपने रिदम में पढ़ते थे। खैर प्रोग्राम जब खत्म हुआ तो एक साहब आए, कहने लगे हजरत आप पाकिस्तानी अंदाज में क्यों नहीं पढ़ते, ये रंग आप पे क्यों नहीं चढ़ता? तो मैंने कहा ये रंग चढ़ेगा भी नहीं, क्योंकि हम किसी राजा के देश में नहीं, ख्वाजा के देश में। गरीब नवाज ने ऐसा रंग चढ़ाया है कि कोई रंग चढ़ने का नाम ही नहीं है। फिर भी उनकी ख्वाहिश पे मैंने चंद अशार कहे थे। तो अंदाज पाकिस्तानी है मगर लहजा बिल्कुल हिंदुस्तानी, जबान नूरानी है। अब आपको समझ में आ जाए तो अल्लाह की मेहरबानी। मुस्कुरा के जब फ्रेश हुए हैं तो नाते पाक, इस नाते पाक का बोल जो है जिसमें आपको अपना मुंह खोलना है वो है कुदरत रसूलुल्लाह। और ये मैंने किसी बेईमान से नहीं बल्कि अहमद रजा खान के दीवान से लिया, जहां फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अंधे नजदी देख ले कुदरत रसूलुल्लाह की। मैं खास तौर से तवज्जो चाहूंगा। दुनिया है उनके हाथ में, उक़बा है उनके हाथ में, दुनिया है उनके हाथ में, उक़बा है उनके हाथ में, दुनिया है उनके हाथ में, उक़बा है उनके हाथ में। महशर में देख लोगे तुम, महशर में देख लोगे तुम क्या क्या है उनके हाथ में। कुदरत रसूलुल्लाह की, कुदरत रसूलुल्लाह की, कुदरत रसूलुल्लाह की, कुदरत रसूलुल्लाह रसूलुल्लाह। बोला था मैं उन लोग को, लेकिन समझ में नहीं आया। इब्तिदाई इश्क है रोता है क्या, आगे आगे देख ले होता है क्या। बैठ जाओ बैठ जाओ बैठ जाओ बैठ जाओ बैठ जाओ। जमील वो लोग को पीछे से निकाल, पीछे से निकाल। आप लोग बैठ जाओ, मैं शुरू हो रहा हूँ। तैयार है? मेरे साथ चलिए। कुदरत रसूलुल्लाह की, कुदरत रसूलुल्लाह की, कुदरत रसूलुल्लाह की, कुदरत रसूलुल्लाह। अब तो आपको आवाज बढ़ाना पड़ेगा क्योंकि एक टीका है, एक गिर है। क्या बात है? तो चाहूंगा देखिएगा, पहले मिसरे में दावा और दूसरे मिसरे में उस दावे की दलील जो है सपोर्ट। जब आका चाहे सुबह हो, जब आका चाहे सुबह हो, जब आका चाहे शाम हो, जब आका चाहे सुबह हो, जब आका चाहे शाम हो, जब आका चाहे सुबह हो, जब आका चाहे शाम हो। सूरज है उनके हाथ में, सूरज है उनके हाथ में, चंदा है उनके हाथ
قدرت رسول اللہ کی، قدرت رسول اللہ۔ دیکھیے میں نے کوشش کیجئے گا سمجھنے کی۔ ارے بھئی آپ تو چپ ایک آئیے آگے جو رکھیے اتحاس کے اس پڑھنے کو میں نے پلٹنے کی کوشش کی، تاریخ کے کتاب کو کھولا ہے۔ میرا یقین ہے یہ شیر سینے میں اتر گیا تو سینہ مدینہ جس جانب رخ آقا رخ یعنی چہرہ، جس جانب رخ آقا کرے رخ جسے چاہے پھیر لے، جس جانب رخ آقا کرے رخ جسے چاہے پھیر لے، جس جانب رخ آقا کرے رخ جسے چاہے پھیر لے، اقصا ہے ان کے ہاتھ میں، اقصا ہے ان کے ہاتھ میں، کعبہ ہے ان کے یا رسول اللہ زندہ آباد زندہ آباد سبحان اللہ زندہ آباد اب وقت کیونکہ ایک سمٹ چکا ہے اور نعت سے زیادہ مجھے بات پیش کرنی ہے، اس لیے یہ آخری شعر حاصل کلام ہے۔ سبحان اللہ شعر کا رنگ ہی ایسا ہے کہ بدعقیدگی کا زنگ نکل جائے گا۔ توجہ چاہوں گا دیکھیے گا، ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ پوری زندگی کے ساتھ ساتھ قدرت اختیار کی بات ہے کہ مختار کائنات ہے، توجہ ہے پیچھے والے، سبحان اللہ مختار کائنات ہے، مختار کائنات ہے، جو چاہو ان سے مانگ لو، مختار کائنات ہے، جو چاہو ان سے مانگ لو، مختار کائنات ہے، جو چاہو ان سے مانگ لو، اللہ ساری نعمتیں، اللہ ساری نعمتیں دیتا ہے ان کے ہاتھ میں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غازی ملت، علامہ نورانی میاں صاحب قبلہ، علماء اہل سنت، مسلک اعلیٰ حضرت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ قدرت رسول اللہ کی۔ اب غوث پاک کا مہینہ اور میرے لیے بہت فارچونیٹ بات ہے، مجھے الحمدللہ یہ اللہ کا کروڑہ شکر ہے، اس کا احسان ہے، اس کی بہت بڑی کرپا ہے کہ اس نے سرکار غوث پاک کے گھر میں اس فقیر کو پیدا کیا۔ میں سرکار دادا پیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا الحمدللہ 27واں بیٹا ہوں، اور یہ 27 کی عدد میرے لیے بڑی سود کرتی ہے۔ 27 ابھی کل گزرا ہے، 27 جنوری کو میری برتھ ڈے، 27 کو شب معراج بھی ہے، 27 کو شب قدر بھی ہے، پورے 27 مخدوم پاک کی عرس کی تاریخ بھی 27 ہے۔ بالکل اسی رنگ میں تو یہ شعر، کیونکہ ہے تو منقبت کا شعر لیکن نعت کے رنگ میں ڈوبا ہے۔ توجہ چاہوں گا، یہ تو آپ نے سنا ہے نا کہ سرکار نے کہا کہ میں پوری دنیا اسے ہی دیکھتا ہوں جیسے ہتھیلی پر رائی کا دانہ، نظر تو الہ بلاد اللہ جمعان کا خردلۃ علی حکم اتصال، رائی کے دانے کی طرح۔ اچھا بتاؤ، رائی کا دانہ چوچور ہوتا ہے کہ گول ہوتا ہے؟ یعنی غوث پاک کو 800 برس پہلے پتا تھا کہ دنیا گول ہے، ابھی تک ٹٹول رہے ہیں سائنسدان لوگ کی کیسی ہے، غوث پاک نے پہلے بتایا۔ اب توجہ چاہوں گا دیکھیے گا، لفظ نسبت پورے